नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डुडे, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान, आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि इस चैनल के तवस्सुत से लिबरल पार्टी पाकिस्तान का मंशूर आपके सामने बयान किया जाता है और मैं इसी मकसद के लिए वक्तन फ़वक्तन आपके सामने अपने ख़यालात का इजहार करता रहता हूँ। अज़ीज़ान मोहतरम, लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल आपका अपना चैनल है। मैं तवक्को ज़ाहिर करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और बेल आइकन को भी दबा देंगे ताकि पार्टी की तरफ से दी जाने वाली मालूमात और गुजारिशात बर वक्त आपके पास पहुँचें और आप और आपके दोस्त अहबाब और अजीज़ व अकारब उनसे मुकम्मल तौर पर इस्तिफ़ादा कर सकें। अज़ीज़ान मोहतरम, आप इस हकीकत से भी आगाह हैं कि लिबरल पार्टी पाकिस्तान के बैनर तले, उसके स्टेज और प्लेटफार्म से इन दिनों आपके सामने 7 किस्म के अहम तरीन प्रोग्राम पेश किए जा रहे हैं, जिनमें दूसरा और अज़ीमुश्शान प्रोग्राम सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं इसके 67 एपिसोड आपके सामने पेश कर चुका हूँ। आज इसका 68वां यानी 68वां एपिसोड आपके सामने पेश करना मतलूब है। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि मैं पिछले कुछ अरसा से आपके सामने बेसत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से पहले अरबों की अखलाकी हालत के बारे में बता रहा हूँ कि अरबों के अंदर बुत परस्ती, हजर परस्ती, शजर परस्ती, ये आदात जो थी ये किस किस्म की थी और कैसे वो बुत परस्ती किया करते थे। और उसके बाद मैंने आपको 2-3 रोज़ से ये भी बता रहा हूँ कि अरबों के अंदर कुछ रसूमात ऐसी राइज हो गई थी जिनमें बुतों की पूजा पाठ का एक तसव्वुर पाया जाता था और बुतों की खिदमत का एक जो था तसलसल और तसव्वुर उसके अंदर मौजूद था। ये रसूमात थी बहीरा, साहिबा, वसीला और हाम। बहीरा और साहिबा, इन 2 रसूमात के बारे में तो मैंने आपको पिछले एपिसोड में बताया है। आज आपको वसीला और हाम के बारे में बताऊंगा और फिर इसके बाद कुरान पाक ने इन रसूमात के बारे में जो कुछ फरमाया है वो आपके सामने रखूंगा। तो वसीला जो था वो इस किस्म की रस्म थी कि जो बकरी 5 दफ़ा मुसलसल 10 मादाएँ जनती, यानी जो बकरी 5 दफ़ा मुसलसल 10 मादाएँ जनती और उसके दरमियान कोई नर पैदा ना होता तो उसे वसीला बना दिया जाता, यानी बुतों के लिए उसे छोड़ दिया जाता। हाँ जी, और कहा जाता कि कद वसालत, यानी वो मुतवातर मादाएँ जन चुकी, फिर उसके बाद जो कुछ वो जनती वो उनके मर्दों का हिस्सा होता, औरतों को कुछ ना मिलता, औरतों को उससे कुछ ना मिलता मगर ऐसी सूरत में कि वो बकरी मर जाती। अगर मर जाती तो फिर अलग बात थी। तो इसके अलावा इसी बारे में वसीला के हवाले से दूसरी रवायत यह है कि वसीला वो ऊँटनी जिसकी माँ, यानी वो ऊँटनी जिसकी माँ हर हमल में 2-2 बच्चे जनती। वसीला वो ऊँटनी थी या उस ऊँटनी को कहते थे जिसकी माँ हर हमल में 2-2 बच्चे जनती और मालक उनमें से मादाओं को बुतों के लिए छोड़ देता, बुतों के लिए उनको छोड़ देता और नरों को खुद अपने लिए रख लेता। और वसीला इसलिए कहा जाता कि उसकी माँ से इस तरह, उसकी माँ उसे इस तरह जनती, उसकी माँ उसे इस तरह जनती कि एक ही हमल में उसके साथ नर भी होता, कि एक ही हमल में उसके साथ नर भी होता। तो वो कहते वासलत अखाहा, वासलत अखाहा, वो अपने भाई से मिल गई, वो अपने भाई से मिल गई। इसके साथ उसका भाई, उसको भी छोड़ दिया जाता, यानी उसके साथ उसके भाई को भी छोड़ दिया जाता और उससे भी किसी तरह का कोई काम ना लिया जाता, ना कोई फ़ायदा उससे हासिल किया जाता। इस तरह गोया के मुख्तलिफ कबीलों के अंदर मुख्तलिफ तरीके राज थे। ताहम हकीकत यह है, सच बात यह है कि ये तमाम के तमाम तरीके बेवजह थे, बेदलील थे, इनका कोई मकसद ना था और ये बुतों की खुशनुदी के लिए घड़ लिए गए थे। बुतों को खुश करने के लिए ये तरीक़ेकार जो थे वो घड़ लिए गए थे। ये तो थी वसीला। अब हाम के बारे में आपको बताऊं कि हाम उस नर ऊँट को कहते थे, हाम उस नर ऊँट को कहते थे जिसके नुत्फे से मुतवातर 10 मादाएँ पैदा होती। यानी हाम वो ऊँट होता था जिसके नुत्फे से मुतवातर 10 मादाएँ, यानी
اونٹنیوں کے بچے پیدا ہوتے اور ان کے درمیان کوئی نر پیدا نہ ہوتا، ایسی صورت میں اس کی پشت جو تھی وہ محفوظ ہو جاتی، اس پر نہ کوئی سواری کی جاتی اور نہ اس کے بال کاٹے جاتے، اور اسے گلے میں چھوڑ دیا جاتا کہ اسے جفت پیدا ہو، یعنی کہ وہ بچے پیدا کرنے کے لیے اس کو بچے پیدا کروانے کے لیے اس کو چھوڑ دیا جاتا، اس کے علاوہ اسے اور کوئی فائدہ نہ حاصل کیا جاتا۔ اس قسم کی رسومات کے بارے میں عرب شعراء نے بھی بہت کچھ لکھا ہے اور انہوں نے اشعار بھی کہے ہیں۔ میں آپ کے سامنے یہ دو شعر رکھتا ہوں، یہ تمیم بن ابی بن مقبل کے یہ اشعار ہیں، تمیم بن ابی بن مقبل اس کے اشعار ہیں، یہ ابن اسحاق نے ان اشعار کے بارے میں تذکرہ کیا ہے۔ تو تمیم بن ابی بن مقبل اس نے کہا ہے کہ فیہ من الاخرج المرباع قرطرہ، فیہ من الاخرج المرباع قرطرہ حضر الدیا فی وسط المحجمت حضر الدیا فی وسط الحجمت البحرہ، اس مقام پر چتکبر مست گورخر کی آواز اس طرح آتی ہے، یہ شاعر کہتا ہے کہ اس مقام پر چتکبر مست گورخر کی آواز اس طرح آتی ہے جس طرح ان دیافی اونٹوں کے بغبغانے کی آواز۔ دیافی اونٹ شام کا ایک مقام ہے، دیاف، وہاں کے اونٹ مشہور تھے، ان کو دیافی اونٹ کہا جاتا تھا۔ تو وہ کہہ رہا ہے کہ یعنی کہ شام کا ایک مقام ہے دیاف، جو الجزیرہ یعنی دوآبہ ہے عراق کے اندر، دجلہ اور فرات کا جو درمیانی علاقہ ہے وہ دوآبہ کہلاتا ہے اور اسے الجزیرہ بھی کہتے ہیں، یعنی کہ دوآبہ، دجلہ اور فرات کی بلائی ایک بستی ہے یہ دیاف۔ تو دیاف کے اونٹ جو تھے یہ زیادہ اس وقت مشہور تھے۔ وہ کہتا ہے کہ اس طرح وہ مطلب ہے گورخر کی آواز اس طرح آتی ہے جس طرح دیافی اونٹوں کے بغبغانے کی آواز، جن میں تقریباً 100 ذبح کیے جانے سے محفوظ، یعنی 100 ذبح کیے جانے سے محفوظ، یعنی جنہیں ذبح نہیں کیا جانا، جن کو بتوں کے لیے چھوڑ دیا گیا ہے، ذبح کیے جانے سے محفوظ چھوٹے پھرنے والے اونٹ ہوں، چھوٹے پھرنے والے اونٹ ہوں۔ تو اگلا شعر اس کا کہ حول الوسائل، اب وسیلہ کے بارے میں کہہ رہا ہوں، حول الوسائل فی شریف حقہ، حول الوسائل فی شریف حقہ والحامیات ظہورہا والصبیت، مقام شریف میں جو نجد کا ایک مقام ہے شریف، تو مقام شریف میں متواتر مادائیں جننے والی اونٹنیوں، متواتر مادائیں جننے والی اونٹنیوں یا بکریوں کے اطراف میں 4 سالہ اونٹنیاں اور ایسے اونٹ ہیں، 4 سالہ اونٹنیاں اور ایسے اونٹ ہیں جن کی پیٹھیں سواری کرنے سے محفوظ ہیں، اور ایسی اونٹنیاں بھی ہیں جنہیں 10 مادائیں جننے کے سبب بے مہار چھوڑ دیا گیا۔ اس قسم کی رسومات عربوں کے اندر رائج تھی۔ تو میں انشاءاللہ تعالیٰ العزیز کل قرآن پاک نے اس بارے میں جو کہا ہے، یہ جو بحیرہ، صائبہ، وسیلہ اور حام، یہ جو 4 ان کی رسمیں تھیں عربوں کی، ان کے بارے میں قرآن پاک کیا فرماتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ العزیز میں کل اس بارے میں آپ کو بتاؤں گا۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔